Assalamu alaikum, dear 11th class students. Yesterday's topic, our topic was non-alignment moment and challenge to bipolarity. Today our topic is NEO, NIO, NEO. NEO means New International Economic Order. तो बच्चों, जैसे कि हमें पता है कि नॉन अलाइनड जितनी भी कंट्रीज थी वो कोल्ड वॉर में एक्ट करते थे एज मीडिएटर्स वो एक्ट करते थे इन जो जितने भी जो दो सुपर पावर्स थे वो बाकी जो थे रिमेनिंग कंट्रीज वो सारे जितनी भी छोटे छोटे कंट्रीज थी जिन्होंने नॉन अलाइनमेंट कंट्रीज के साथ वाबस्ता किया वो एज मीडिएटर्स एक्ट करते थे. So most of the non-aligned states were poor and economically backward. जितनी भी नॉन अलाइंड स्टेट्स थी उनमें अक्सर कंट्रीज इकोनॉमिकली पुअर और बैकवर्ड थी. उनको फिर लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज के नाम से जाना जाता था. एलडीसीज, उनको एलडीसीज लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज के तौर पर जाना जाता था. सो इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ दीज कंट्रीज वाज ए नेसेसिटी टू प्रिजर्व देयर फ्रीडम. यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी ताकि उनको जो आज़ादी मिली थी उनको उस आज़ादी को बरकरार रखने के लिए. तो इस सस्टेन डेवलपमेंट जो थी इसके एब्सेंस में इन कंट्रीज को ये कंट्री जो थी they could not attain the real freedom. So in fact they would have become dependent upon the colonial powers or rich countries. यानी कि उनको आप डिपेंड करना था, जितनी भी रिच कंट्रीज थी उनके ऊपर डिपेंड करना था. इसलिए ये एक ऐसी सिचुएशन बनी थी कि एक ऐसी सिचुएशन कि इसने इन तमाम मुल्कों को एक आइडिया दे दिया कि इट विच गिव बर्थ टू आइडिया ऑफ नियो. यानी कि जो नियो था, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर जो था, इसने जन्म ले लिया. जैसा कि हमें मालूम है कि यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस ऑन ट्रेड एंड डेवलपमेंट इट केम आउट विद ए रिपोर्ट इन 1972 में. इसका रिपोर्ट आ गया कि एक न्यू ट्रेड जो पॉलिसी थी, इकोनॉमिक पॉलिसी थी, वो होनी चाहिए. सो जो ये रिपोर्ट सामने आ गया इसने बहुत सी रिफॉर्मेशन सजेस्ट की ताकि जो ट्रेडिंग सिस्टम है ग्लोबल लेवल पे वो एक आला मुकाम हासिल करे. तो ये जो न्यू था, न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर जो था, इसका बुनियादी मकसद क्या था, इसके पोस्टुलेट्स या कैरेक्टर्स क्या थे ताकि इससे किसी को इस्तिफादा हासिल हो सके. तो इसका सबसे बुनियादी मकसद ये था कि ये जो इट प्रोवाइड कंट्रोल टू एलडीसीज और देयर नेचुरल रिसोर्सेज एक्सप्लॉइटेड बाय डेवलप्ड वेस्टर्न कंट्रीज. यानी कि एलडीसीज जितनी भी ममालिक थी, एलडीसीज लीस्ट डेवलप्ड जितनी भी कंट्रीज थी, उनके जितने भी नेचुरल रिसोर्स थे ये उसको एक कंट्रोल फराम करता था और वो उसको अपने हिसाब से किसी भी डेवलप्ड वेस्टर्न कंट्रीज को दे देता था. ये इसका बुनियादी मकसद था. क्या? इट प्रोवाइड कंट्रोल टू एलडीसीज. एक तो ये कंट्रोल इसको इसके ऊपर फराम करता था जितने भी नेचुरल रिसोर्स इन कंट्रीज में था, और दूसरा दे वर फ्री टू प्रोवाइड इट टू द डेवलप्ड वेस्टर्न कंट्रीज. तो दूसरा इसका बुनियादी ऑब्जेक्टिव जो था दैट वाज इट गेव एक्सेस इन द वेस्टर्न मार्केट टू एलडीसीज. यानी एलडीसी जितनी भी लीस्ट कंट्रीज जो थी इनका एक्सेस दूसरे ममालिकों में बन गया, सो दैट द लेटर कुड सेल देयर प्रोडक्ट्स एंड मेक
trade more beneficial for themselves, یعنی کہ وہ اپنے حساب سے اس چیز جتنے بھی نیچرل ریسورس ان کے پاس تھے اپنے حساب سے اس کو دوسرے ممالکوں میں بیچ دیتے تھے، اور جتنی بھی ٹریڈ تھا جو اس سے اس کو ٹریڈ سے جتنا بھی فائدہ پہنچتا تھا وہ ان ایل ڈی سیز ممالک کو پہنچتا. یہ اس کا دوسرا آبجیکٹو تھا. اور تیسرا آبجیکٹو کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ ویسٹرن کنٹریز جو تھی، ویسٹرن کنٹریز شوڈ ریڈیوس دا کاسٹ آف پرووائڈنگ ٹیکنالوجی ٹو ایل ڈی سیز. یعنی ویسٹرن کنٹریز جو تھی ان کو چاہیے تھا کہ جو کاسٹ آف پرووائڈنگ ٹیکنالوجی جو وہ فراہم ان کو ایل ڈی سیز کو کرتا تھا، اس کا قیمت جو ہوتا تھا وہ اس کا بنیادی قیمت جو تھا کاسٹ پرائم وہ اس کو کم قیمت پہ ان ممالک کو بیچ دیتا تاکہ وہ آسانی سے اس کو فروخت کر سکتی تھی. چوتھا بنیادی مقصد تھا یہ کہ جو ایل ڈی سیز تھی، لیسٹ ڈیولپڈ کنٹریز، شوڈ بی گیون میجر رول ان انٹرنیشنل اکنامک سچویشنز. جتنے بھی اکنامک انسٹیٹیوشنز تھے ورلڈ لیول پہ، گلوبل لیول پہ، ان کو بھی ایک جو ایل ڈی سیز جتنی بھی کنٹریز تھی ان کو بھی ایک رول اس میں ملے. یہ اس کا مقصد تھا. سو نان الائنمنٹ دیئر فور اسٹارٹیڈ گیونگ گریٹر ایسیس ٹو اکنامک ایشوز جتنی بھی تھی، اور نان الائنمنٹ جو تھا اس نے ان تمام ایل ڈی سیز کو ایک ایسیس دے دیا. اور 1961 میں کیا ہوا؟ جتنی جو بلگریڈ میں فرسٹ سمٹ ہو گئی کس چیز کی؟ اس نیم کی، نان الائنمنٹ موومنٹ کی. یہ اس کے لیے ان ایل ڈی سیز کے لیے بہت ہی فائدہ مند اور مفید ثابت ہوا. اور اس کے اینڈ پہ یہ جو فورتھ جو نیم سمٹ جو ہوئی 1973 میں جو الجیریا میں ہو گئی، تو اس وقت سب سے پہلے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا اس میں 25 ملک تھے، اور بعد میں اس کی تعداد بڑھتے 76 تک بھی پہنچ گئی. سو نیم بیکیم این اکنامک پریشر گروپ. یہ ایک نیم جو جتنی بھی کنٹریز تھی اس نے ایکٹ کیا ایز اے پریشر گروپ، یعنی کہ اٹ بیکیم اے پریشر گروپ. سو اس پریشر گروپ جو ہی یہ بنا تو ان کے بھی بعد جو جتنی بھی ورلڈ میں پاور بلاکس تھے وہ ان کو ان کی طرف ان کی توجہ مبذول ہو گئی اور ان کو بھی وہ سننے لگا. تھینکس. نیکسٹ ان دا نیکسٹ چیپٹر.